औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मैं हूं आपका मेज़बान इरशाद अंसारी और आप देख रहे हैं पेटेक्स। आज हम आपसे गुफ्तगू करेंगे क्योंकि डिजिटल लैंडिंग के हवाले से तो हम मुसलसल पिछले 2-3 वीलॉग तसलसल के साथ करते आ रहे हैं। आज थोड़ी सी पॉलिटिकल गुफ्तगू करेंगे कि पॉलिटिकल सिनारियो क्या बनने जा रहा है, और दुबई जो है वो इस वक्त पाकिस्तान की सियासी सरगर्मियों का महवर बना हुआ है, और लाहौर से जो है वो मैसेंजर जो है वो स्पेशल तैयारों में दुबई पहुंच रहे हैं और अहम जो है वो बैठक्स हो रही हैं। उससे पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो ताहियात कायद है मियाँ नवाज शरीफ, उनकी पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और जो उनके भाई भी हैं मियाँ शहबाज शरीफ से लंदन में अहम मुलाकात हुई है, और उस मुलाकात में भी बहुत सी मुल्क की जो मुस्तकबिल की सियासी सूरत हाल है उसके तनाज़र में अहम मशावरतें हुई हैं, और उन्हीं मशावरत को लेकर अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियाँ नवाज शरीफ दुबई में इत्तेहादी हुकूमत के जो अहम एलाइज़ हैं, उनके जो रहनुमा हैं, उनके साथ तवील जो है वो मशावरत कर रहे हैं। अब ये मशावरत क्या रंग लाएगी और ईद के बाद क्या कुछ बड़ा होने जा रहा है, उस पर हम थोड़ी सी अपनी जो नाक़िस राय है या तज्ज़िया है उससे हम आपको आगाह करेंगे। हमारे ज़राए ये बताते हैं कि दुबई में अहम जो है वो पाकिस्तान के सियासी मुस्तक़बिल के बारे में अहम फ़ैसले जो है वो होने जा रहे हैं। उन फ़ैसलों में जो अव्वलीन चीज़ है वो तो है जो जब ये असम्बली अगस्त में ख़त्म होगी उसके बाद जो निगरान हुकूमत बननी है वफाक में, उस निगरान हुकूमत का सेटअप क्या होगा उस पर डिस्कशन होगी। और दूसरी जो चीज़ है वो जो मुल्क में आइंदा आम इंतखाबात होने हैं, उन आम इंतखाबात में अगर तो इन इत्तेहादी जमातों ने एक मुश्तरका प्लेटफार्म से अगले इंतखाबात में हिस्सा लेना है तो उसकी क्या हिकमत अमली होगी, उसका क्या मैकेनिज़्म होगा। अगर जमातों ने अपनी अपनी आइडेंटिटी पे अलग से इलेक्शन लड़ने हैं तो उसमें क्या स्ट्रेटजी होगी, क्या सीट एडजस्टमेंट्स होंगी या हर पार्टी अपना अपना ज़ोर लगाएगी, और ज़ोर लगाने के बाद इंतखाबात में जो नशिस्तें हासिल करेंगे उस नशिस्तों में जो कामयाबी मिलेगी उसकी जो नंबर गेम होगी, उस नंबर गेम को मद्देनज़र रखते हुए अगली हुकूमत का जो है वो फार्मूला तय किया जाएगा। और तीसरी चीज़ ये कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है जिसके बारे में कहा जा रहा है कि अगरचे वो अभी भी ये कह रहे हैं कि हम मकबूल तरीन जमात है, कि उसकी जो मुस्तकबिल की जो सियासी ज़िंदगी है या सियासी जो उनका मुस्तकबिल है उसके बारे में जो है वो काफ़ी अहम बातचीत होने जा रही है। और हम आपको ये बता दें कि जहाँ तक आइंदा इंतखाब की बात है तो उसमें कहा यह जा रहा है कि कुछ जगहों पे जो है वो सीट एडजस्टमेंट होगी, बाकी ओवरऑल तमाम पार्टीज़ अपना अपना ज़ोर लगाएंगी, और उस ज़ोर लगाने के बाद जो कामयाबी जिस जमात को जिस सूबे में, इसी तरह मरकज़ में जिस पार्टी की वाज़ेह अक्सरियत होगी प्राइम मिनिस्टर उसी जमात का होगा। अब बात हो रही है सदर पे कि अगर तो अलाई हुकूमत चलनी है, जो मौजूदा सेटअप जा रहा है इसी मॉडल को लेके आगे जाना है, उसमें चेहरे बदले जा सकते हैं। ये कहा जा रहा है कि वज़ीर आज़म जो है वो अगले मियाँ नवाज शरीफ होंगे, और सदर के लिए कहा जा रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से होगा, और उनके लिए नाम आ रहा है कि क्या अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से होगा तो क्या आसिफ अली जरदारी होंगे। और अगर ऐसा है तो फिर जो आसिफ अली जरदारी का ये बयान, ये कहना कि वो अपनी ज़िंदगी में बिलावल भुट्टो को वज़ीर आज़म देखना चाहते हैं, तो क्या उन्होंने अपने इस ख्वाब की फौरी ताबीर पे जो है वो कंप्रोमाइज़ कर लिया है, उसकी कुर्बानी दे दी है, और फिर वही जो पुराना प्लान था 2028 वाला कि वो 2028 में उनको वज़ीर आज़म देखना चाहते हैं, तो क्या उस पुरानी ताबीर पे वो चले गए हैं। और दूसरा ये कि अगर सदर जो है वो पीपल्स पार्टी से होना है तो फिर इस अलाई हुकूमत की जो अहम एक जमात है जमीयत उलमा इस्लाम मौलाना फजलुर रहमान ग्रुप, वो कहाँ खड़ी होगी, क्योंकि ज़राए का ये ख्याल है कि अब से नहीं काफ़ी अरसे से जो फैसला कुन
قوتیں ہیں یا فیصلہ کن طاقتیں ہیں ان کی طرف سے اشارہ دیا گیا تھا یا یقین دہانی کروائی گئی تھی کہ جو اگلا سیٹ اپ آئے گا اس میں مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ نئے ملک کے جو ہے وہ صدر ہوں گے۔ تو اب اگر صدارت اور وزارت عظمیٰ ان دو پارٹیوں کے پاس آنی ہے تو پھر مولانا فضل الرحمان کا رول کیا ہوگا؟ کیا پھر مولانا فضل الرحمان پھر اپوزیشن میں ہوں گے یا کیا ہوگا؟ اس میں ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ اس میں بات چیت ہو رہی ہے، اب یہی چیزیں طے ہو رہی ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کو اگر صدر بنایا جائے تو پاکستان پیپلز پارٹی کو پھر کیا شیئر جو ہے وہ دیا جائے گا؟ کیا ڈپٹی پرائم منسٹر کا دوبارہ سے عہدہ جو ہے وہ انٹروڈیوس کروایا جائے گا یا پھر کابینہ میں اس کو شیئر دیا جائے گا؟ ایک تجویز یہ چل رہی ہے کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی جمعیت علماء اسلام کو اس بات پہ راضی کر لے کہ صدر جو ہے وہ پیپلز پارٹی کا ہوگا اور وزیر اعظم مسلم لیگ نون کا ہوگا تو وفاق کی جو کابینہ ہے اس میں شیئر جو ہے وہ جمعیت علماء اسلام کا بڑھا دیا جائے گا اور پلس جو ہے وہ ان کو KPK میں حکومت جو ہے وہ دے دی جائے گی۔ اور اسی طرح جو پہلے نہیں کبھی شاید اس طریقے سے ہوا، سندھ میں بھی جو ہے وہ کچھ شیئر جو ہے وہ جمعیت علماء اسلام کو دے دیا جائے اور اس طریقے سے ان کو راضی کر لیا جائے۔ اور پنجاب میں وزارت اعلیٰ کی جو بات آ رہی ہے کہ وہ یہ آ رہا ہے کہ شاید پنجاب کی وزارت اعلیٰ جو شاید پہلی جو ہے وہ خاتون بھی ہوں تو ان کو مریم نواز کا ان کا نام آ رہا ہے کہ مریم نواز کو جو ہے وہ پنجاب کی وزیر اعلیٰ جو ہے وہ بنانے پر جو ہے وہ تجاویز کی جو ہے اس پر مشاورت ہو رہی ہے۔ تو اگر ایسا ہے تو پھر کیا اگلے سیناریو میں شبیر شریف خاندان جو ہے وہ کیا اس کے پاس کوئی پورٹ فولیو نہیں ہوگا کہ وہ اقتدار سے کیا دور رہیں گے؟ ابھی جو اقتدار میاں شہباز شریف کو دیا گیا کہ کیا یہ اسی جو ہے وہ گیم کا حصہ تھا کہ ان کو اقتدار میں جو ہے وہ حصہ پہلے دے دیا جائے اور جو آنے والی جو گیم ہے اس میں ان کو مین جو ہے اس ٹیم میں نہیں رکھا جائے گا یا یہی جو ہے وہ کنٹینیو رکھا جائے گا؟ اور دوسرا یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا مستقبل، اگرچہ بہت سی اس پہ باتیں ہو رہی ہیں لیکن ایک بات یہ طے ہو چکی ہوئی ہے، آپ یہ کہہ لیں کہ ریاست یہ بات طے کر چکی ہوئی ہے کہ اقتدار کے حوالے سے آنے والا جو سیناریو ہے، جو منظرنامہ ہے، اس میں پاکستان تحریک انصاف کے جو سربراہ ہیں عمران خان، ان کا کوئی کردار دکھائی نہیں دیتا۔ البتہ ان کی جماعت سے ٹوٹ کر جو استحکام پارٹی بنی ہے، پاکستان استحکام پارٹی، اس کا رول ہوگا، وہ کاف لیگ کی طرح رول پلے کرے گی اور اسی طرح کاف لیگ کا بھی رول ہوگا اور یہ دو گروپس ہوں گے جو اگلی جو حکومت سازی ہوگی اس کی جو نمبر گیم ہے اس کو پورا کرنے میں یہ رول پلے کریں گی۔ اور دوسری یہ بات آ رہی ہے کہ شاید ابھی فوری تو گرفتاری بڑی عمل میں نہ آئے لیکن اب یہ شاید طے ہو چکا ہے کہ اب اگلے کچھ عرصے میں جو ہے وہ بہت بڑی گرفتاری ہونے جا رہی ہے اور اس میں کوئی وعدہ معاف گواہ بھی بننے کی باتیں ہو رہی ہیں اور نااہلی کی باتیں بھی ہو رہی ہیں۔ وعدہ معاف گواہ بننے کے حوالے سے یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ شاید پاکستان تحریک انصاف کے ماضی کے دو بڑے نام اور کپتان کے اوپنر بیٹسمین اور اسی طرح کپتان کی جو سیاسی جو فرنٹ لیئر کی جو لائن تھی، فرنٹ سے لیڈ کرنے والے ٹیم لیڈر فواد چودھری اور اسد عمر کا نام جو ہے وہ لیا جا رہا ہے۔ اب یہ آگے جا کے پتہ چلے گا کہ کیا ایسا ممکن ہوتا ہے کہ یہ دو لوگ کسی جگہ پہ کسی سٹیج پہ جا کے وعدہ معاف گواہ بنتے ہیں یا نہیں بنتے ہیں۔ اور تیسرا جو سیٹ بیک ہے وہ پشاور سے پرویز خٹک کا ہے، وہ پرویز خٹک اپنا گروپ جو ہے وہ بنا رہے ہیں اور وہ کیا KPK میں پاکستان تحریک انصاف کو ڈنٹ پر پہنچائیں گے۔ تو لگ یہ رہا ہے کہ اگلا جو سیاسی منظرنامہ ہے اس میں پاکستان تحریک انصاف بہرحال اقتدار میں آتی دکھائی نہیں دے رہی اور جو اقتدار کا کرہ ہے وہ انہی دو پارٹیوں کے میں سے کسی کے نام آنا ہے، یا تو یہ کولیشن گورنمنٹ بنے گی یا پھر پاکستان مسلم لیگ نون کو دوبارہ اقتدار دیا جائے گا اور پھر کیبنٹ میں اور دوسرے عہدوں میں جس طرح ابھی فارمولہ طے کر کے تقسیم کی گئی ہے تو پھر باقی عہدوں پہ ان کی جو ہے وہ تقسیم ہوگی۔